यहाँ पे वो मंडी लगा के बैठे हुए थे, हमारे जो इंटीरियर मिनिस्टर थे, और वो अपना नाम बदलने के दावे कर रहे थे, और इसीलिए फवाद भाई ने सही नाम टाइटल दिया दोनों को, चुन्नू मुन्नू। और एक ने तो सियासत भी छोड़नी है। आप जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करें तो उनसे पूछिएगा जरूर कि अता तारड़ कब सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर रहे हैं। सो मेरा कहने का मतलब ये है कि जो इनके करने का काम था ये वो नहीं कर रहे, ये विक्टिमाइजेशन पे बिलीव रखते हैं। आजम सवाती साहब को फिक्स करने के ऊपर लगे हुए हैं, हमारे खिलाफ झूठी कार्रवाइयां करने के ऊपर लगे हुए हैं। जो इनका काम था, जो इन्होंने किया, उसके नतीजे आपने 9 माह के अंदर देख लिए हैं। इस मुल्क में जो कुछ ड्रामा हो रहा है वो सबको पता है। प्लेटलेट्स काउंट ड्रामा था, छोटी सर्जरी ड्रामा था। आपने हिम्मत नहीं हारनी। मेरी मुराद आप हैं, अवाम है। आप लोगों की ताकत से हमने इंतखाबात की तरफ जा रहे हैं। बिजनेस कम्युनिटी का सिर्फ एक ही मुतालबा है कि इसहाक डार वो रिजाइन करें। मेरी सबसे एक अपील है कि इस वक्त हम सबको पाकिस्तान का सोचना है। पाकिस्तान है तो हम हैं। ये जो रौनकें, ये जो कारोबार जिंदगी है, ये पाकिस्तान के सरवाइव करने के ऊपर ही सब कुछ है, और अगर पाकिस्तान नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है। इस वक्त हमारी जो सिचुएशन है वो बहुत क्लोज है श्रीलंका की सिचुएशन के, लेकिन उससे कहीं ज्यादा ये भयानक हो सकती है। यहाँ के चीफ ऑर्गेनाइजर डॉक्टर आसिम महमूद साहब की इंतहाई शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने अपने चंद दोस्तों के साथ मिलके, ये भी एक इनोवेटिव आइडिया है कि जब आपके पास जॉब नहीं रहती तो दिस इज नॉट एंड ऑफ द लाइफ। आई एम सो हैप्पी एंड ग्लैड कि यहाँ पे डिफरेंट प्रोड्यूसर्स ने मिलके ये जो लैंड स्टार प्रॉपर्टी एंड लिविंग एक्सपो का जो इनेकाद किया है, ये आज इनका पहली एक्सपो है। इसके बाद मुझे बताया गया है कि इंशाल्लाह नेशनली एंड इंटरनेशनली लेवल जो है इसको ये मजीद आगे 2 से 3 एक्सपोज मजीद करेंगे और फिर ये सिलसिला जारी रहेगा। हमें पाकिस्तान वो खुशकिस्मत मुल्क है जहाँ पे यूथ और पढ़ी लिखी यूथ दुनिया में सबसे ज्यादा है, और हमारी अंडर 28 जो एज लिमिट के जो लोग हैं वो तकरीबन 66% है पॉपुलेशन का, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी यूथ बनती है। उनके इस तरह से मतलब पाकिस्तान में जो मैंने देखा है कि हमेशा पढ़े लिखे लोग जब डिग्री मिल जाती है तो हमेशा नौकरियों के लिए जो है ना वो भाग दौड़ करते हैं। हमें इनकरेज करना है अपनी यूथ को कि वो कारोबार की तरफ आए और मिलजुल के जब इस तरह का, मैं तो इतना खुश हुई हूँ यहाँ पे जिस तरह से ये जो लिविंग एक्सपो है, इंशाल्लाह आपसे बात करने के बाद मैं फिर इनका विजिट भी करूंगी। सिर्फ मैं इतना कहना चाहती हूँ कि मेरी बेस्ट विशेज है आपकी पूरी टीम के साथ, और जितने भी यहाँ पे ऑर्गेनाइजर्स हैं, जिन जिन की एफर्ट्स हैं, अल्लाह ताला इसमें इंशाल्लाह बरकत डालेगा और आप देखेंगे कि आप एक लिविंग एग्जाम्पल होंगे इंशाल्लाह। एंड ऑल द बेस्ट। मुबीन साहब हैं जो मेन। अच्छा, मैंने डॉक्टर आसिम साहब का जिक्र कर दिया। बाकी जितने भी लोग हैं उनको मेरी तरफ से मुबारकबाद भी। अब मैं थोड़ा सा पॉलिटिकल बात कर लूं कि आज आपको पता है कि 10:12 पे 48 आवर्स पूरे हो जाएंगे, और उसके बाद अगर ये गवर्नर साहब मेरा ख्याल है कि असम्बलियां तहलील कर दे तो बेहतर है, अदरवाइज ऑटोमेटिकली 10 बजे तहलील हो जाएंगी। आपने देखा है कि मुशावरत का सिलसिला तो हर लेवल पे जारी है, लेकिन मेरी एक पूरे पाकिस्तान के तमाम सियासी जमातें, पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स और पाकिस्तान के रियासती इदारे जिसमें इलेक्शन कमीशन, जुडिशरी, हमारी फोर्सेस, मेरी सबसे एक अपील है कि इस वक्त हम सबको पाकिस्तान का सोचना है। पाकिस्तान है तो हम हैं। ये जो रौनकें, ये जो कारोबार जिंदगी है, ये पाकिस्तान के सरवाइव करने के ऊपर ही सब कुछ है, और अगर पाकिस्तान नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है। इस वक्त हमारी जो सिचुएशन है वो बहुत क्लोज है श्रीलंका की सिचुएशन के, लेकिन उससे कहीं ज्यादा ये भयानक हो सकती है, क्योंकि उनकी आबादी 2.25 करोड़ थी और इतने पे मुश्तमिल आपका सिर्फ एक शहर है कराची। लिहाजा पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा बिजनेस कम्युनिटी या ट्रेडर्स वो कभी भी जाके इस तरह से प्रोटेस्ट वगैरह नहीं करते
پہلی دفعہ آرگینک پروٹیسٹ خود اپنے تئیں بینک اسٹیٹ بینک کے اوپر تیسرا دن ہے جو کہ میڈیا میں شاید رپورٹ نہیں ہو رہا آیا ہے. چندری گڑھ روڈ کے ذرا مناظر دیکھیں وہاں پہ کیا ہے, سارے تاجر برادری ساری بزنس کمیونٹی وہاں پہ بیٹھی ہے کیونکہ لوگوں کا جو اپنا پیسہ ہے وہ ان کو نہیں مل رہا, ایل سیز کھولنے کی اجازت نہیں ہے. اور دوسرا یہ جو ماشاءاللہ سے خالی خبروں کی حد تک اور بزنس کمیونٹی کا صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ اسحاق ڈار وہ ریزائن کرے, کیونکہ جس طرح سے انہوں نے آ کے پاکستان کی معیشت کو سپیڈ سے برباد کیا ہے, اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے, پہلے بھی پاکستان کی معیشت کو برباد کرنے میں ان کا ایک ہسٹوریکل ریکارڈ ہے. سو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں کے پی اور پنجاب میں تو الیکشن ہو جانا ہے ود ان 90 days. بہتر یہ ہے کہ پورے ملک میں عام انتخابات کی طرف بڑھا جائے تاکہ جتنا جلدی ملک کے اندر سٹیبلٹی آئے گی, پولیٹیکل سٹیبلٹی لنک کرتی ہے ہماری اکنامک سٹیبلٹی کے ساتھ, تاکہ ایک ایسی مستحکم حکومت قائم کی جائے جو عوام کے اعتماد کے ساتھ آئے, عوام کے بھرپور مینڈیٹ کے ساتھ آئے, اور پھر وہ مشکل فیصلے لے اور قوم اور گورنمنٹ مل کے جب فیصلے کریں گے ایک ڈائریکشن ہوگی. تو ہم نے تو یہاں پہ قوموں کو جن کے اوپر ایٹم بم گرائے گئے تھے ان کو بھی ہم نے کھڑے ہوتے دیکھا, لیکن وہاں پہ جب کنوکشن ہو, اعتماد ہو. پاکستان میں یہ جو معاشی زبوں حالی ہے اس میں صرف ایک وجہ ہے, لکھ لیں, اعتماد کا فقدان. کہ آپ کا جو انویسٹر ہے, اگر میں پراپرٹی کی بات کروں تو سب سے زیادہ جس کو اس اکانومی کرائسس کی ہٹ آئی ہے وہ پراپرٹی کا بزنس ہے. مثلا میں ایک ایگزامپل دیتی, جب ہم کاروبار میں ہمیں منافع ہوتا ہے, ہماری سیلری سٹرکچر بڑھتا ہے, ہماری سیونگز بڑھتی ہے, سب سے پہلے لوگ اپنے گھر کا پلان کرتے ہیں. سب سے پہلے لوگ اگر کسی کے پاس گھر ہے تو پلاٹ لینے کا پلان کرتے ہیں, لیکن یہ تب ممکن ہے جب آپ کی جو ایکسپینڈیچرز ہیں اس سے ایکسٹرا آپ کے پاس کچھ بچت ہو. اس وقت پاکستان کے اندر مہنگائی جتنی ہے, آنے والا ویک 10 days کے اندر اس سے 4 سے 5 گنا مزید بڑھ رہی ہے. گیس کی تو آپ نے بیڈ نیوز سن لی ہوگی کہ 74% انکریز ہے. دو سچویشنز ہیں کہ اگر یہ IMF کی شرائط کو پورا نہیں کرتے تو اس بھیانک سچویشن ہے, اور اگر پورا کرتے ہیں تو پھر اس سے بھی بھیانک سچویشن ہے کہ عوام کے اوپر جو مہنگائی کا ایٹم بم گرے گا وہ اس کی متحمل آلریڈی نہیں ہے, کہ یہاں پہ لوگوں کا 2 وقت کی روٹی کھانا ناممکن سا ہو گیا ہے. لوگ پیسے کے عوض آٹا نہیں خرید پا رہے, لوگوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں. سو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پاکستان ہم سب کا ہے, نہ کسی ایک ادارے کا ہے, نہ کسی ایک سیاسی جماعت کا ہے. جتنا کڑا وقت ہے اس وقت, یہ 65 کی وار اور 71 کی وار کے بعد بھی یہ حالات نہیں تھے جو اس وقت ہمارے ملک کے حالات ہیں. اس کو نکالنا ہے تو سب کو بڑے دل کرنے پڑیں گے اس کرائسس سے نکالنے کے لیے. اور ایک ہی چیز اس وقت متقاضی ہے کہ جلد از جلد عام انتخابات جنرل الیکشن میں جائے بغیر. شروعات ابھی یہاں سے ہونی ہے, اس کے بعد کتنا ٹائم لگے گا وی نیور نو. اور آخر میں ہمارے جو آج آپ کو پتا ہے کہ افسوسناک رات واقعہ ہوا پشاور میں, ہمارے ڈی ایس پی صاحب, ان کے ساتھ 2 ان کے سیکیورٹی اہلکار کی شہادت. اور یہ جو معاشی بدحالی ہے اس کا بائی پروڈکٹ ہے یہ جو دہشت گردی ہے. اور دہشت گردی کی وجہ سے جب کسی ملک کے اندر امن نہیں ہوتا تو آپ کا انٹرنل انویسٹر بھی اس کا تو ڈسٹرسٹ ہوتا ہی. ویسے بھی 88 to 90% لوگوں نے جو لوکل مقامی ہمارے انویسٹرز ہیں انہوں نے ڈسٹرسٹ کا مظاہرہ کیا ہے اور وہ ڈسٹرسٹ کا شکار ہے.